वेलकम बैक नाज़रीन। वसीम बदामी साहब, अभी गिल साहब थे, उन्होंने एक चीज मान ली जो भट्टी साहब ने ब्रेक में पॉइंट आउट की। उस वक्त फ्लो में, हम कॉन्वर्सेशन की फ्लो में गिल साहब से पूछना चाहिए था कि किस मौके पर यह कहा प्राइम मिनिस्टर साहब ने कि मुझे हुकूमत करने का कोई शौक नहीं है। यानी कुछ तो हुआ है जो ये भी कहना पड़ गया उनको कि मुझे हुकूमत करने का कोई शौक नहीं है। फिर ये भी है कि हाँ हुई है बात, अगर आप लोगों से बात करें वो कहते हैं बात तो हुई है लेकिन वो बहुत से लोग कंफर्म, भट्टी साहब अपनी खबर पे कायम है और भी लोग ये कह रहे हैं कि ये तलखी हुई है। अब एक्सटेंट ऑफ तलखी आप फैसला कर लें कितनी है। अगर आप मेरी मतलब मालूमात और तज्जिया दोनों अगर पूछना बड़ा नाकिस था तो मेरा भी ओपिनियन है कि ये, और इवन शहबाज गिल साहब ने ऑन रिकॉर्ड आके हालांकि तरदीदी बयान में भी जो कुछ कहा है उससे भी आई हैव रीजंस टू बिलीव एंड देयर इज सम अदर इंफॉर्मेशन एज वेल कि मामला कुछ हुआ। तो यानी ऐसा तो नहीं होगा ना कि प्राइम मिनिस्टर ऐसे ही बैठे होंगे और उन्होंने कहा हाँ भाई क्या हाल चाल है, सब खैरियत है यार, बात ये कि मुझे हुकूमत करने की क्या जरूरत है। मतलब कोई बैकग्राउंड होगा ना, जो जुमला शहबाज गिल साहब ने भी कहा उसका भी कोई बैकग्राउंड होगा। सो वी हैव रीजंस टू बिलीव कि जनाब कुछ ना कुछ मामला तो हुआ है जिसका एक हिस्सा तो कुछ शहबाज गिल साहब ने भी एग्री किया। मुझे वैसे ही याद भी आ रहा था, आई एम नॉट ड्राइंग एन एग्जैक्ट पैरेलल, लेकिन वो भी आपको याद है यहाँ जरदारी साहब की गवर्नमेंट थी और उस जमाने में जुल्फिकार मिर्जा साहब बहुत ही क्लोज थे जरदारी साहब के। रहमान मलिक साहब और जुल्फिकार मिर्जा साहब का रौला पड़ गया था, शदीद फड्डा हो गया था। मीडिया पे इसी अंदाज से जराये से खबरें चली थी कि वो जनाब जुल्फिकार मिर्जा साहब ने चढ़ाई कर दी है। शर्मिला फारूकी साहब जो है वो स्पोक्स पर्सन हुआ करती थी, मुझे अंदाज तक याद है और अल्फाज भी याद है। वो आके हंस के कहती थी कि यार ये बदामी साहब, ये आप मीडिया वाले, पता नहीं कौन सी लड़ाई, पता नहीं क्या हो गया आप लोगों को, कौन कहता है आप लोगों को ऐसा। फिर सबने देखा कि वो मामला आगे कहां तक जाके हुआ जब मिर्जा साहब ने क्या कुछ नहीं कहा उन रहमान मलिक साहब को, उनका क्या कुछ नहीं हुआ। तो अगर ये इतना शोर है तो ये बिल्कुल ऐसा नहीं है कि कुछ भी नहीं हुआ और इतना शोर मच गया है टीवी चैनल पे, जाहिर है। यानी आप ये कह रहे हैं वसीम कि ये नहीं हो सकता कि प्राइम मिनिस्टर साहब और परवेज खट्टक डिफेंस मिनिस्टर साहब बैठ के चाय पी रहे थे, सडनली उन्होंने टीवी लगाया तो उस पर चल रहा था, उन्होंने कह दिया मैं जा रहा हूं, नहीं मैं जा रहा हूं, और उन्होंने कहा ये क्या हो गया, हम तो अच्छी खासी चाय पी रहे, कुछ तो हुआ होगा जिसके बाद ये खबरें इस तरह चली हैं। और आपका इनका अभी मसला यह है कि क्योंकि इजलास चल रहा है इसलिए कॉन्फर्मेशन थोड़ा सा मुश्किल काम है इस दौरान, क्योंकि इजलास के दौरान वहां पे जैमर्स लगे होते हैं, आपके फोन्स बंद होते हैं असेंबली के अंदर जो लोग अमूमन मौजूद होते हैं। लेकिन भट्टी साहब आपकी भी खबर यही है कि लार्जली जो बात रिपोर्ट हुई है वो ठीक यही रिपोर्ट हुई है। देखिए आपने तो बल्कि यह भी कहा कि आपकी परवेज खट्टक साहब से बात भी हुई है जो आपने प्रोग्राम के पहले से। मैं आपसे प्यार भी करता हूं और आपसे डरता भी हूं। गुजारिश ये है कि आपके वो गेस्ट थे काबिल एहतराम शहबाज गिल साहब, उनसे एक बात आपने पूछी नहीं कि भाई परवेज खट्टक साहब सिगरेट पीने आ गए तो मुराद सईद और बाकी सब क्या पीने आए थे, क्या वो इजलास किस बात पर इख्तिताम पजीर हुआ, ये सारा सवाल रेलिवेंट है ना। वो कि हम इतना नालायक हैं। लेकिन ये जो वीडियो है ना, जो वीडियो हमने दिखाई है भट्टी साहब, ये भी मुमकिन है कि ये प्राइम मिनिस्टर साहब के साथ बातचीत के बाद की वीडियो है जिसमें ये बाहर आए हैं, प्राइम मिनिस्टर चेंबर से, पीएम चेंबर से होके बाहर आए हैं। नहीं, प्राइम मिनिस्टर के बाद की वीडियो है तो परवेज खट्टक साहब कह रहे हैं ना मेरी उनसे कोई बात नहीं, मैं सिगरेट पीने आया हूं, ये तो कॉमन सेंस है। अगर वो ना होती, उससे पहले की होती, वो कहते थे नहीं अंदर तो बात ही कोई नहीं हुई, ये बात डिस्कशन ही नहीं हुई, ये तो सिर्फ मैं आपको बता रहा हूं मिनिस्टर ऑफ स्टेट इंफॉर्मेशन के हमारे साथ थे जिस वक्त ट्रांसमिशन शुरू हुई, उन्होंने ये नहीं कहा ये क्या कर रहे हैं। मेरा ख्याल है, मुझे अगर याद ठीक पड़ता है तो उनका ये कहना था कि हो जाता है जी को थोड़ा बहुत इजलास में पार्टी में जमहूरियत है वगैरह वगैरह, इसी तरह के जुमला उन्होंने बिल्कुल ही आगे कैटेगोरिकली डिनाई नहीं किया कि कुछ नहीं हुआ अंदर। नहीं देखिए काशिफ साहब, अगर कुछ नहीं हुआ तो हम सब को क्या जरूरत है इसको डिस्कस करने की। ये कॉमन सेंस है कि पार्टियों में अक्सर इख्तलाफ राय होता है, लेकिन बदकिस्मती है वो पाकिस्तानी कौम कैंसर से नहीं मरेगी, हार्ट अटैक से नहीं मरेगी, सच बोलने से मर जाएगी। वो तो मरियम और शहबाज साहब कहते हैं हमारे में कोई इख्तलाफ नहीं है, हमें ये भी मान जाना चाहिए। आसफ अली जरदारी साहब कहते हैं मेरे करप्शन पे सारे केस झूठे हैं, हमें ये भी मान जाना चाहिए। मरियम नवाज कहती है, वो कहते हैं डॉन लीग भी गलत है, वो जो मेफेयर फ्लैट है वो हमारे नहीं है, हमें सब मान जाना चाहिए। फिर तो इस पे हमें टाइम ही नहीं जाया करना चाहिए। अगर पॉलिटिशियन पे हम इतना अंधा एतमाद करने लग पड़े हैं उनकी तरदीदों पर, और उससे हम अपनी बिल्कुल भी नहीं एतमाद नहीं सर। देखिए मैं बिल्कुल एतमाद नहीं करता हूं, मैं सिर्फ ये कहता हूं कि दो वर्जन है, जब तक मैं बिल्कुल ही सर्टन ना हो, जब मैं एक दो लोगों से बात हो जाए, दो सोर्स कंफर्म कर दें, फिर मैं मुबैना मुकम्मल तौर पे हटा दूंगा और कहूंगा ये बिल्कुल वाकया हुआ। बल्कि आपको एक और वाकया मुबैना तौर पे सुनाऊं, परवेज खट्टक साहब ने प्राइम मिनिस्टर चेंबर में जाके भी सख्त बात की, असद उमर साहब ने उनको ठंडा करने की कोशिश भी की, लेकिन उन्होंने बड़ी सख्त बातें की वहां जाके।
یہ بھی ایک خبر. اچھا کاشف صاحب، میں ارشد شریف کی شرارت کی وجہ سے چپ ہوں، کیونکہ جتنا گہرائی خبر ان کے پاس ہوتی ہے ٹی وی پہ اتنے معصوم بن جاتے ہیں. روٹی کو چوچی کہتے ہیں. چیمبر میں زیادہ سخت الفاظ میں وہی کہہ رہا ہوں، زیادہ سخت الفاظ استعمال ہوئے. تو میں چیمبر دی، میں آپ کو چیمبر کی ہی بات بتا رہا ہوں کیونکہ پھر میں اسے ثابت نہیں کر سکوں گا، میں انہیں پروف کے طور پہ ثابت نہیں کر سکوں کہ ان میں سے ایک بندے سے میری بات ہوئی. اب میں کیا کروں کہ آف کیمرہ چیمبر ہی کی بات بتا رہا ہوں، میں آپ کیمرہ آ کے بدل جاتے ہیں. میں آپ کو چیمبر کی بات بتائی ہے کہ چیمبر میں اسد عمر صاحب نے ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی ہے پرویز خٹک صاحب، لیکن وہ بہت غصے میں بہت سخت باتیں کر کے گئے چیمبر کے اندر بھی. یہ کیوں ہو رہا ہے ارشد صاحب؟ اچھا، اس میں لوگوں کے بہت سے ذرائع ہوتے ہیں نا انفارمیشن کے. اب انفارمیشن کے ذرائع، میرا ذریعہ تو عارف حمید بھٹی، یا ان کے پروگرام سے معلومات لیتا ہوں میں، یا ان کے ویلاگ سے. اور ان سے یہ ویلاگ کب کرتے ہیں؟ یہ اپنے پروگرام سے پہلے انہوں نے کیا تھا، 7 بجے سے پہلے میں نے وہ دیکھا بڑے تھا. افسوس ہے. میری نوکری کے پیچھے پڑ گیا، مجھے ایئر وائی نوکری دے دے گا کاشف صاحب، ایئر وائی نوکری دے دے گا. بھٹی صاحب اپنے پروگرام سے پہلے ویلاگ کون کرتا ہے؟ میں سورسز ریویل کر رہا ہوں اپنے انفارمیشن کے. اب آپ نے کہا یہ سارا کچھ ہو کیوں رہا ہے؟ اگر آپ اس کا لارجر انٹرنیشنل اور نیشنل دونوں کانٹیکس ہیں، میں آپ کو دونوں، کیا یہ کی وجہ پارٹی کی کمزوری بھی اس کی وجہ بن سکتی ہے؟ ویکنس ہمیشہ اس طرح کی چیزیں کرتی ہے. اول تو یہ چیز، اگر آپ کے پرائم منسٹر صاحب سے اختلافات تھے، کسی چیز پہ حماد اظہر سے تھے، کابینہ میٹنگ میں بھی ہو سکتا تھا. جب آپ نے پارلیمانی پارٹی کمیٹی میں یہ فیصلہ کیا کہ میں نے یہ ریز کرنا ہے، اور پھر آپ واک آؤٹ کیے وہاں سے، اس کمرے سے آپ باہر آئے، تو آپ ایک میسیجنگ کر رہے تھے کہ یہ والے اختلافات سامنے آئے. پی ایمز کے ساتھ یہ نہیں عموماً کیا پبلک کو آپ کو کبھی یاد پڑتا ہے آپ تینوں کو کہ کبھی کسی ایم این اے نے کہا میں جا رہے ہیں نہیں ڈالوں گا ووٹ؟ میں نے تو کینسر پیشنٹس کو آ کے ووٹ ڈالتے دیکھا تھا کہ اگلا ٹکٹ کنفرم ہو. یہ کب سنا ہے؟ کیوں وسیم ادامی صاحب آپ کو میں، کیونکہ چودھری غلام حسین صاحب آ رہے ہیں، وہ آپ کو بتائیں گے آ کے. چودھری غلام حسین صاحب نے جو میسج بھیجا تھا صابر شاکر کو، ان سے کہیں وہ بھی آپ کو بتا دیں گے. جی وسیم، یہ پارٹی کے اندر یہ جو ہو رہا ہے یہ انکلوژن ہے. کہہ رہے ہیں کہ یعنی جس طرح میں نے بھی مثال دی، وہ 2 سینئر منسٹرز کا آپس کا اختلاف یا آپس میں نوک جھونک، یہ سب تو سنا ہے. یہ اپنی نوعیت کے اعتبار سے بالکل منفرد ایک خبر ہے کہ خود پرائم منسٹر آف پاکستان سے کیبنٹ میں، بلکہ کیبنٹ میں نہیں دائر، پارلیمانی پارٹی میں جس کا دائرہ اور وسیع ہے، وہاں پہ اس انداز سے ہو گیا. تو سو اٹ ریفلیکٹس، لیکن میں اس کی انٹرپریٹیشن کس طرح کرتا ہوں؟ میرے خیال میں اٹ ریفلیکٹس کہ جناب گورننس کے حوالے سے پرابلم بہت ہیں. جن کو ہلکے کی سیاست کرنی ہے ان کو یہ فکر لاحق ہو گئی کہ اگلا الیکشن لگا ہوا ہے، عوام کو کس طرح فیس کریں گے. میرے خیال میں یہ سب کچھ یہ ڈپکٹ کرتا ہے، لیکن میرے خیال میں یہ سب کچھ یہ ڈپکٹ نہیں کرتا، جو کہ بہت ساروں کا خیال ہے بہرحال، کہ جناب یہ کوئی ایک ہوا جو چل پڑی ہے اس کا یہ آغاز ہے. اب یہ اندر سے اٹیمپٹ شروع ہو گئے ہیں، پھر یہ گرے گا، پھر اپوزیشن آئے گی، پھر عدم اعتماد ہوگا، پھر یہ ہوگا، پھر یہ گھر جائیں گے. مجھے ابھی بھی وہ ساری اسکیم نہیں لگتی. مجھے لگتا ہے کہ یہ سب، یہ اندر ان کا ہاؤس بڑا میس ہوا ہوا ہے، گورننس کے مسائل ہیں، یہ سب ڈپیکٹ کرتا ہے.